हरियाणा में गया, मैंने मस्जिद की इमारत देखी, कलेजा ठंडा हो गया। मुझे पता चला नौजवान कमेटी की मोहब्बतें हैं कि तकरीबन 2 करोड़ से ऊपर उसमें खर्च आ चुका है ना सही हजरत? 2 करोड़ से ज्यादा खर्च आ चुका है। और इंशाल्लाह भाई ने बताया कि वो कंप्लीट होगी, चाहे उसमें इतना ही पैसा और लग जाए, है ना। 1 करोड़ का एस्टिमेट तो कम से कम और मान के चलिए आगे की तैयारी में, मेरे हिसाब से तो 1.5 करोड़ का काम कम से कम उसमें है। अल्लाह उन जवानों को, उन बच्चों को, उन बुजुर्गों को सलामत रखे जो दीन के काम में इस तरह प्यार से खड़े हो जाते हैं, है ना जी। अल्लाह सलामत रखे मदरसे की कमेटी, मस्जिद की कमेटी। अल्लाह इन तमाम नौजवानों को सलामत रखे। और ये इंतखाब खुदा करता है, किससे अपने दीन का काम लेना है, ये फैसले रब करता है। मेरे चाहने से नहीं, इनके चाहने से, इनके चाहने से कुछ नहीं। अल्लाह जिससे चाह लेता है उससे दीन का काम करा लेता है। ये इंतखाब रब के होते हैं कि दीन का काम किससे कराना है, दीन का काम किससे कराना है। मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। एक एक नेकी बड़ी कीम काम की है, एक एक नेकी। भाई कुछ ऐसे हैं जिनको पढ़ने का मौका मिल गया, कुछ ऐसे हैं जो पढ़ ही नहीं पाए, कुछ ऐसे हैं जिन्हें अफसोस होता है। तो रास्ता खुला है, आप कहीं भी रहो कुरान वालों के साथ खड़े रहो, अपने दीन के साथ खड़े रहो। मुझे नहीं मालूम वो कौन लोग थे वे अभी जो कारी साहब ने खड़े किए थे, जिनके हाथों से हमें चादरें दिलवाई गई। हमारी नज़र में वो सारे लोग मोहतरम हैं जो भी दीन के लिए जान माल से खड़े रहते हैं, ठीक है ना। बस मैं एक बात बताऊं, सबको जन्नत चाहिए और सबको कब्र में खैरियत चाहिए, ये क्लियर है। अगर खेल बिगड़ गया ना तो फिर सीधा बहुत मुश्किल से होना है। आज डर नहीं रहा ना, कब्रों में मुर्दे उतारते वक्त ठट्टे लगाते हैं, किराए के लोग बंदे कब्रें खोद रहे हैं। बताओ क्या हो गया? किराए का बंदा नहलाने के लिए आ रहा है, किराए के लोग कफन पहलाने के लिए आ रहे हैं। ये इतनी बेफिक्री, इतनी बेफिक्री। फरमाया गया जो मैयत को गुस्ल देता अल्लाह उसके गुनाह धो दिया करता है। आप अंदाजा लगाइए कितना नेक काम है। कब्र खोदने वाला जन्नती हो जाता है भाई। आप अंदाजा लगाइए। और ये काम हमने सारे मजदूरों के हवाले कर दिए। क्यों? हमें टाइम नहीं है, या हमें गर्मी इतनी लग रही है, हम एसी से बाहर नहीं निकल सकते। बेटा भी कह रहा अब्बा का जनाजा ही एम्बुलेंस में ले जाओ। हाँ, कोई उठाने वाला नहीं है। लोग इतने बिजी हो गए कि कंधा देने तैयार नहीं, अपनी गाड़ी से जाएंगे कब्रिस्तान तक, पैदल चलने का टाइम नहीं है हमारे पास। आएंगे बस मिट्टी देंगे फिर दुकान पे चले जाए। बड़ा बिजी माहौल है। इससे ज्यादा बिजी माहौल मैदान कयामत का होगा। एक एक नेकी बड़ी कीमती लगेगी वहां। फिर ख्याल आएगा काश कर ली होती नेकी, काश कर ली होती नेकी, काश ये नेकी होती, काश। फरमाया गया कि जब हिसाब किताब मुकम्मल हो चुका होगा ना, हिसाब किताब सिर्फ 2 लाइनें रह जाएंगी। एक लाइन जन्नत की तरफ जा रही होगी और एक लाइन बोले दोजख की तरफ जा रही होगी। अल्लाह करे कि हम सब जन्नत वाली लाइन में खड़े हो जाएं। कह दो आमीन। हाँ, जन्नत जरूरी है, ये बता दूं आपको। अल्लाह करे हम सब जन्नत वाली लाइन में खड़े हो जाएं। सुभान अल्लाह, है ना। इत्तेफाक से, किस्मत से, वरना आला हज़रत तो बात कह ही गए, मेरे अमाल का बदला तो जहन्नम ही था। मैं तो जाता मुझे सरकार ने जाने ना दिया। मसला बहुत बातें खुल जाती हैं ना। बस मैं तो जाता मुझे सरकार ने जाने न दिया, इसे ही हरफ आखिर मान लो। मैं तो जाता मुझे सरकार ने जाने न दिया, मेरे अमाल का बदला तो जहन्नम ही था। क्लियर है। अगर फंस गया कोई और लाइन में लग गया जन्नत जहन्नम वाली में, अब वो टुक टुक देख रहा है सबको। जन्नत इसलिए जल्दी दौड़ रहे होंगे कहीं फिर से रोक ना लिया जाए, और जहन्नमी रमड़ रमड़ के चल रहे होंगे काश कोई रास्ता निकल आए, बच जाएं, बच जाएं, बच जाएं। बचने बचने में ना जन्नती वाली निगाह लाइन में निगाह डालेगा कोई बंदा बोतलगंज का और देख लेगा हाफिज साहब खड़े इनमें से कोई से, देख के कहेगा हाफिज जी पहचाना कि नहीं, कि मैं एमपी का हूं, बोतलगंज का। कि मैं तो मुरादाबाद का हूं, मुझे नहीं जाना। कहा नहीं। कहा सुनो, तुम हमारे यहाँ दारुल उलूम में आए थे ना पढ़ने के लिए? हाँ आया तो था। आप बाहर खड़े थे तो मैंने आपको ना पानी पिलाया था। हाँ पिलाया था। कहा बस वही हूं मैं। अच्छा आप हैं, फिर बताओ। तो फंस गया हूं,
जहन्नम में जा रहा हूँ और तुम जन्नत में जा रहे हो, मैं क्या कर सकता हूँ? मुझे एक गिलास पानी का बदला दो। अब वो रुक जाएगा, मैं क्या बदला दूं? कहा जन्नत चाहिए। अब लाइन रुक गई, पीछे वाले शोर मचाएंगे, चलते क्यों नहीं हो, रुक क्यों गए हो, चलो। शोर होगा, रब फरमाएगा, जबकि सब जानता, हुक्म होगा, फरिश्तों चेक करो लाइन क्यों रुक गई, जबकि रब सब जानता है। आएगा, हाफिज जी खड़े मिलेंगे, वो छोटे हाफिज जी कैसे खड़े हो? कि ये नहीं जाने दे रहा है। क्यों? पानी मांग रहा है, पानी के बदले में जन्नत मांग रहा है। एक बार पिला दिया था ना इसने, बदले में जन्नत चाहिए। वो जाके कहेंगे मालिक मसला फंस गया है बंदों में। कहा कि वो जो जन्नत में जा रहा है ना हाफिज, उसको एक जहन्नुम में जाने वाले बंदे ने रोक लिया है और बदले में जन्नत मांग रहा है, इसलिए लाइन आगे नहीं बढ़ी। अब रब क्या कहेगा? रब कहेगा जाओ उससे जाके कह दो, वो तो सिर्फ एक बंदे की जन्नत की बात कर रहा है, मेरे हाफिज कुरान से कह दो पूरी लाइन पे निगाह डाले, जिसे जिसे वो कहता जाएगा मैं उसे उसे जन्नत देता जाऊंगा। बरेली से आवाज आती है, वो तो निहायत सस्ता सौदा, बेच रखे हैं जन्नत का, हम मुफलिस का मोल चुकाएं, अपना हाथ ही खाली है। ये आवाज तो बरेली की है। कितना काम बन गया यार, एक हाफिज को खाना खिला दिया था, पानी पिला दिया था। मैं तो कहता हूँ और शॉपिंगों के लिए जाने वालों, मेलों में घूमने जाने वालों, कभी मदरसे आ जाया करो, दीन इतनी आसानी से नहीं आता है। परदेश काटने वालों से पूछो कितनी मुश्किल से कुरान सीनों में उतरा करता है। किसी ने 3 साल माँ बाप की जुदाई बर्दाश्त की है, तब जाके कुरान सीने तक आया है। किसी ने माँ को 5 साल के लिए छोड़ा गया, तब जाके कुरान सीने में आया है। अगर मोहब्बत समझनी है तो आपको क्या लगता है ये छोटे छोटे बच्चे, क्या इन्हें माँ की वो याद नहीं आती? क्या इनको वतन प्यारा नहीं है? इनको भी माँ इतनी ही प्यार करती है जितनी आपकी माँ आपको प्यार करती है। ये भी माँ बाप को उतनी प्यारे हैं जितनी आप अपने माँ बाप के प्यारे हैं। आपको क्या लगता है आपके बाप को नींद तब आती जब वो आपको सोता हुआ देख लेता है? इनके माँ बाप को भी नींद तभी आती थी जब वो इनको सोता हुआ देख लेते थे। लेकिन खुदा की कसम, हाय क्या कयामत गुजरी थी जिस दिन माँ ने बेटे को परदेश के लिए रुखसत किया था। क्या कयामत थी कि जब बहन भाई को रो के रुखसत कर रही थी। वो कौन सा मंजर था कि जब बाप ने बेटे को चुप करके आंसुओं के साए में बेटे को रुखसत किया था। आपको क्या लगता है ऐसे ही दीन आ जाता है? माँ की मोहब्बत की कुर्बानी दी है, तब जाके कुरान सीने में आया है। बाप ने मोहब्बतों को कुर्बान किया है, तब जाके कुरान सीने में उतरा है। और मजे की बात तो ये है, हैरत होती है कि जब तक हम घर में होते हैं माँ बाप की मनपसंद देखें, माँ बाप हमारी मनपसंद देखते हैं और देखने के बाद वो खाने खिलाया करते हैं, पानी पिलाया करते हैं। हम एक बार ये कहते हैं हमें ये खाना पसंद नहीं है, खाना बदल दिया जाता है, दस्तरखान बदल दिया जाता है। लेकिन जब हम घर से निकलते हैं और ये सोच के निकलते हैं कि परदेश जा रहे हैं, परदेश जा रहे हैं, माँ बाप अच्छी तरह जानते हैं कि मेरी औलाद से वहां कोई पूछने वाला भी नहीं होगा। आप खुद गौर कीजिएगा, हमारे बच्चे अगर घरों के अंदर हो और घर के अंदर सर्दी का मौसम आ जाए, सर्दी के मौसम के अंदर हमारे बच्चे, माइक लगाया यार, अगली बार माइक बदल देना, बुलाओ तो। ये भी कोई बात है, बोलने में बैठ रही है इसकी आवाज। बोलो जरा या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह हो जाता है ना तो फिर वैसे मुतशाबे लिखते हैं, फिर खाला अब्बा दिखाई देता है, अब्बा खाला दिखाई देती है। तवज्जो है सारे लोगों की भाई? मूड खराब हो गया सारा। बस इतना सुनो, ये बड़ी मेहनत से कुरान आया है, बड़ी मेहनत से, लाखों कुर्बानियां लगती हैं तब जाके कुरान हमारे सीनों तक आता है। ये बैठे उस्ताद, इन जैसे और भी कितने उस्ताद होंगे। जामिया में है भाई, कितने लोग पढ़ा रहे हैं दारुल उलूम में? माशाल्लाह कितने लोग हैं? 3 लोग हैं। सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह। हाँ आप भी सही हुआ ना यार, तुम कंजूसी कर रहे थे। तुम ऐसी माइक रखो चाहे पैसे 100 रुपए मुझसे ले लो। अब अच्छा माइक तुमने बुलाई, डर बहुत बुरी चीज होती है, अगली बार छुट्टी ना हो जाए, है ना भाई? बच्चे मदरसे आते हैं, बड़ी मेहनत लगती है। और सही बताऊं, हमारे बच्चे सर्दियों में घर सोते हैं। बोलो बच्चे वाले बोले, जरा सिर्फ बच्चे वाले बोले, बस बात खत्म करनी है मैंने। ये जबरदस्ती बुलवा रहे हैं मुझसे, मेरी तकरीर तो मुकम्मल हो गई है, सीधी बात बता रहा हूं। हमारे घर में बच्चे सर्दियों में सोते हैं तो हम उठ के रात में कंबल चेक करते हैं, पैर तो नहीं खुल गए, सर तो नहीं खुल गया, ठंड तो नहीं लगी है, गर्मी है तो मच्छर उड़ाने अम्मी आ रही है, पंखा सही चल रहा है, कूलिंग ठीक है, बच्चे को गर्मी तो नहीं लग रही है। माँ ये बार बार आ रही है ना, माँ
بار بار آ رہی ہے، لیکن جس دن سے انہوں نے مدرسے میں قدم رکھا ہے، نہ کوئی بستر بچھانے والا ہے، نہ کوئی رات میں اٹھ کے بستر چیک کرنے والا ہے۔ کتنے بچے رات میں سوتے ہوئے بستر سے نیچے چلے جاتے ہیں، ایک بندہ کوئی چادر ڈالنے والا نہیں۔ لیکن قربان جاؤں اپنے مدینے والے مصطفیٰ کے کرم پہ، گھر میں رہنے والا بچہ 3 منٹ سردی میں ننگے پیر ٹہل لے تو اس کو ٹھنڈ لگ جاتی ہے۔ یہ قرآن والے پوری رات نیند میں بستر سے نیچے پڑے رہتے ہیں، کوئی چادر اڑانے والا نہیں، کوئی بستر پہ سیدھا کرنے والا نہیں، لیکن آج تک قرآن والا کوئی ٹھنڈ کی وجہ سے مرا نہیں ہے۔ آپ اندازہ لگائیے آپ کہاں بیٹھے ہوئے ہو، آپ غور کیجئے اس بات پر، آج تک کوئی قرآن والا ٹھنڈ کی وجہ سے مرا نہیں ہے۔ کسی کو اس لیے موت نہیں آئی کہ اس کے پھیپھڑے جام ہو گئے تھے، کیوں؟ غور کیا کبھی آپ نے؟ تو کر لیجئے، نہ کیا ہو تو۔ ہمارے جو بچے گھر رہتے ہیں وہ اس لیے بیمار ہوتے ہیں کہ وہ ماں باپ کی نگرانی میں ہیں، اور یہ اس لیے بیمار نہیں ہوتے کہ یہ رسول پاک کی نگرانی میں ہوا کرتے ہیں۔ یہ حضور پاک کی نگرانی میں ہوتے ہیں، ان کو رسول کا مہمان بنایا گیا ہے۔ میرے گھر کوئی بیمار ہو جائے بات میری عزت پہ آتی ہے، اور حضور کے گھر میں کوئی پریشان ہو جائے بات مدینے والے محمد تک جاتی ہے۔ ایک بات آپ سے کہوں گا، یہ جو میرے بھائی رمضان میں اٹھ کے چندہ کراتے ہیں، یہ جو گرمی میں روزہ رکھ کے چندہ کرتے ہیں، ان سے لوگ منہ بھی موڑتے ہوں گے، انہیں لوگ ذلیل بھی کہتے ہوں گے، کوئی یہ بھی کہتا ہوگا کتنا فالتو ٹائم ہے اس کے پاس۔ اس وقت کی قیمت تو قیامت میں پتہ چلے گی، جب صرف اسی وقت کی قیمت لگائی جائے گی۔ کسی نے امام اعظم ابو حنیفہ سے کہا تھا کتنی عمر ہے؟ تو 80 سال کے بزرگ نے کہا تھا 3 سال ہے۔ 80 سال کا اتنا بڑا علامہ، کتنی عمر ہے؟ کہا 3 سال۔ کہا حضور بال سفید ہو گئے، ایک زمانے سے ہم دیکھ رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میں 3 سال کا ہوں؟ کہنے لگے ہاں میری عمر تو 3 ہی سال ہے۔ کہا کیسے؟ کہا میں اپنی عمر صرف وہی 3 سال مانتا ہوں جو امام جعفر صادق کے قدموں میں نے گزاری تھی۔ کہا میری زندگی کے وہی 3 سال میری کل عمر ہے جو میں نے حسین کے پوتے کے قدموں میں گزاری تھی۔ پتا چلا اصل عمر وہی ہوتی ہے جو اچھے کام میں گزر جایا کرتی ہے، اچھی جگہ پہ گزر جایا کرتی ہے، اچھی جگہ پہ۔ ان کے لیے کبھی آیا کرو مدرسے میں، کبھی مدرسے میں آ کے دیکھا کرو۔ ہم پتہ جنت کتنی سستی ہے کبھی سوچ بھی نہیں سکتے۔ ہم تو کہتے ہیں جنت ہمیں یوں مل جائے یوں مل جائے، آج جنت بتاؤں کیسے ملتی ہے۔ یہ مدرسے میں رہنے والے بچے، کتنے بچے ایسے بھی ہوتے ہیں مدرسے میں جن کا بستر بڑا پرانا ہوتا ہے، ایک ایک بستر پہ قرآن والے 3 سال کاٹ جاتے ہیں۔ باپ غریب تھا، 200 روپے جیب میں ڈال کے کہا بیٹے خیال رکھنا، یہی تھے پیسے بس یہ دے رہا ہوں۔ بیٹے باپ کی مجبوری سمجھ کے 200 روپے کو 2000 سمجھ کے رکھ لیتے ہیں، اور حسرتوں کے گلے گھونٹتے ہیں، خواہشوں کے گلے گھونٹ دیتے ہیں، لیکن کبھی چوری نہیں کرتے ہیں، کبھی کسی کا گلا نہیں کاٹتے ہیں۔ ہم تو چیلنج کے ساتھ کہتے ہیں انسانیت اگر سیکھنی ہے تو جسے آتنکواد کا اڈا کہتے ہو، آؤ پہلے یہاں 2 زانوں بیٹھو۔ سب سے بڑی انسانیت اگر ملے گی تو اسی ادارے کی چٹائی پہ بیٹھ کر کے ملے گی۔ اگر شرافت کا کوئی باپ پڑھاتا ہے تو یہ مدرسے پڑھایا کرتے ہیں۔ انسانیت کہیں سکھائی جاتی ہے تو ان اداروں میں سکھائی جاتی ہے۔ آ کر کے دیکھو یہ 200 روپے لے کر کے آنے والے عصر کے بعد ٹہلنے نکلتے ہیں، امیروں کے بچے منچاہی چیز کھاتے ہیں، یہ قرآن والے بغل میں ہاتھ دبا کر کے عصر بعد حسرتوں کا گلا گھونٹ کر کے ٹہل کے آ جاتے ہیں۔ مشیت کا نقیب کہتا ہے دل تھوڑا نہ کر، آج غریب ضرور ہے، بغل میں ہاتھ دبائے کھڑا رہ، دیکھ امیر مرضی کی زندگی گزار رہے ہیں، تو قرآن پورا کر لے، اگر مسلح پہ اس کا امام نہ بنا دوں تو محمد کا رب نہ۔ یہ عزت غریب کو کون دے رہا؟ اللہ۔ پیسے والا پیچھے ہاتھ باندھے کھڑا ہے، غریب آج مسلح پہ امام بن کے کھڑا ہے، مسلح پہ کھڑا، منتری ہے تو پیچھے، سنتری ہے تو پیچھے، چوک پیچھے۔ اور بات بتاؤں، ہر جگہ باپ باپ ہے، لیکن جب بیٹا مسلح پہ ہو تو باپ باپ نہیں، باپ مقتدی بن جاتا ہے۔ بیٹا بیٹا نہیں، بیٹا امام بن جاتا ہے۔ یہ اعزاز کس نے دیا؟ یہ قرآن کی خدمت نے اعزاز دیا ہے، یہ قرآن کی لگن نے اعزاز دیا، یہ قرآن کی وفا نے اعزاز دیا، یہ قرآن کی محبت نے اعزاز دیا۔ میں کہتا ہوں کبھی مدرسے آ جایا کرو، آ کر کے پوچھا کرو، دیکھو مدرسے میں پردیسی رہتے ہیں، آیا کرو، کسی کو بیٹا کہہ دیا کرو، کسی
पूछ लिया करो बेटे क्या चाहिए, बिस्तर है कि नहीं बेटे, कुरान है कि नहीं, कुछ है, खर्चे का पैसा है, साबुन तेल का पैसा है बेटा, कह के किसी के सर पे हाथ रखोगे परदेश में, उसे अपने बाप की याद ताज़ा हो जाएगी। तुम जानते हो दुआएं कैसे कबूल होती, तुम मुझे 1,00,000 रुपए मुट्ठी में रख के कहो दुआ करना, कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं करूं, कबूल हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। जा किसी का कलेजा ठंडा कर दे और दुआ का इंतजार ना कर, शुक्रिया का इंतजार ना कर, कलेजा ठंडा करो, निकल ले। इनके कलेजे ठंडे होंगे, अल्लाह करम की बारिश है अर्शों से नाज़िल फरमा देगा। करेंगे ना इंशाअल्लाह। अच्छा ये बात बताओ, कितने लोग जन्नत में जाना चाह रहे हैं? सुभान अल्लाह। जितनों ने हाथ उठाए अल्लाह हसरैन के सदक़े में सबको जन्नती बना दे, सबको जन्नत अता फरमा दे। है ना, दुआ करने में हमारा क्या जा रहा है, अल्लाह करे हम सभी इसी दुआ के सदक़े में जन्नती हो जाए। करीमों के खजाने में कभी कोई नहीं होती है, कभी कोई कमी नहीं होती है ना, अल्लाह सबको जन्नती बना दे। जोर से कह दो आमीन। है ना, आया करें। जन्नत कैसे मिलती है सुने, ये इदारा है, मैंने पहले ही कहा था गारंटी नहीं है कि आपकी औलाद आपको बख्शवाने की फिक्र करे। अब्बा के मरने की देर है, जायदाद पे ऐसे झगड़ा होता है जैसे कि सांप लड़ रहा हो किसी सोने के लिए, है ना, ऐसे झगड़े होते हैं, कोई किसी का नहीं है। एक काम कर जाओ, हाथ कोई ना भी उठाए तब भी कब्र में रहमतें आती रहा करें। वो कैसे होंगे, आपके घर में किसी का इंतकाल हो गया है या आप खुद अपने लिए करना चाहते हैं, आइए दारुल उलूम में और पूछिए इनसे कुरान वाले कौन सा पानी पीते हैं, फिल्टर मशीन लगी है? हमारे बच्चे कैसा पानी पीते, फिल्टर का। कुरान वालों के लिए अल्लाह करे, ये तो यहाँ पे फ्रीजर तो लगा होगा ना, है ना? आप सच बताओ, आपने फ्रीजर एक बार लगाया होगा किसी ने, जितनी बार कुरान वाले ठंडा पानी पिएंगे, इधर कलेजा ठंडा होगा, उधर रब का गुस्सा ठंडा हो जाता होगा। ये कोशिश किया करो, लगाओ इसमें लाके पंखे। ये अगर 1000 साल तक इमारत चलती रहेगी, या इसका पढ़ा हुआ बच्चा जितने लोगों को पढ़ाएगा वो जितनों को पढ़ाएंगे, जब तक ये इल्म का सिलसिला जारी रहेगा तब तक खुदा की रहमतों का सिलसिला तुम्हारी कब्रों में जारी रहेगा। करेंगे इंशाअल्लाह, करेंगे ये काम। इदारों में लग जाइए, कुरान पढ़ने वालों से वफा करो। बस आखिरी वाकया बयान कर दूं। एक बाप ना अपने बच्चे को मदरसे में लेकर के आया, थक गए आप लोग, जितने थक गए इतनी जोर से बोलो सुभान अल्लाह। आज लग रहा पाला बड़े पक्के लोगों से पड़ गया है, उठने का नाम ही नहीं ले रहे, है ना? चलो भाई, थोड़ी सी हम भी निभाई जाएं। खैरियत है ना सारे लोग? एक शख्स ने बेटे को मदरसे में भेजा पढ़ने के लिए। मदरसे में लेकर के बाप आया, बच्चा छोटा था। छोटे बच्चे क्या उम्र होती है, क्या बिसात होती है। आप कभी देखें, ये मदरसा ना छोटे बच्चों को भी बड़ा बना देता है, ये गैर जिम्मेदारों को बड़ा जिम्मेदार बना देता है। 8 साल का बच्चा अच्छी तरह सीख जाता है जिंदगी कैसे गुजरनी है, ये मदरसा सिखा देता है। घर कैसे चलने हैं, ये 15 साल का बच्चा सीख जाता है मदरसे का। सुन रहे मेरी बात? वो लेके बच्चे को आया और कहा जी मैं बच्चे को हाफिज बनाना चाहता हूँ। तो मौलाना ने कहा कि हमारे बच्चों की लिमिट पूरी हो गई है, अब इससे ज्यादा हम बच्चे को खाना खिलाने की भी गुंजाइश नहीं है और दरसगाह में भी नहीं है। कहा दरसगाह में तो कर लेते लेकिन खाना कहाँ से लाएंगे? आशिक था कुरान का, उसने कहा सुनो मेहरबानी करो, मेरे बच्चे का एडमिशन कर लो, खाना ना सही तो जहाँ कैंटीन में बैठ के बच्चे खाना खाते हैं ना, तो जो बच्चे खाना खा के आ जाया करें तो झाड़ू लगाने से पहले एक बार मेरा बच्चा उधर भेज दिया करना, जो गिरा पड़ा खाना हुआ करेगा वो मेरा बच्चा खा लिया करेगा। इस शर्त पे उसने बच्चे को अपने मदरसे में डाल दिया। लेकिन रब तो 70 माओं से ज्यादा प्यार करने वाला है, रब तो 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। इस शर्त पे बच्चा छोड़ा, बच्चे का पेट नहीं भरा। कुछ दिन गुजरे, माँ की याद आई, दरवाजे पे खड़े होकर रो रहा था। एक बूढ़ी निकली, उसने कहा क्या बात है? कहा माँ की याद आ रही है। कहाँ रहता है? कहा परदेसी हूँ। कहा क्यों आया कि कुरान पढ़ने? रोया क्योंकि जब से आया हूँ पेट नहीं भरा है। बूढ़ी का दिल पसीजा, आंखों में आंसू आ गए। उस मदरसे में आ गई, कहने लगी चल बेटे, मेरा भी कोई बेटा नहीं है, तेरी भी माँ नहीं है, तू मेरा बेटा बन जा, मैं तेरी माँ बन जाती हूँ। कहा क्या? का बेटे खाना खा ले, एक काम कर तू आज के बाद ना खाना मेरे दस्तरखान पे खाया करेगा। उसने कहा बेटे मैं बूढ़ी हो गई हूँ, मेहरबानी कर तू मेरे घर आ जाया करना। उसने कहा मेरे उस्ताद से कह दो। वो आई माँ और उस्ताद से कहा ये बेटा मुझे दे दो। कहा क्यों? कि मैं इसे खाना खिलाऊंगी। वो राजी हो गए उस्ताद बच्चे को, वैसे भी खाना नहीं था वहां पे।
اس ماں نے کہا سن بیٹے میں بوڑھی ہوں کھانا تو نہیں لا سکتی ہوں، سن تجھے صبح بھی آنا ہے دوپہر بھی آنا شام بھی آنا، صبح اتنے بجے دوپہر اتنے بجے شام اتنے بجے آنا، مگر سن میں 2 روٹی بناتی ہوں، ایک تیری رہے گی ایک میری رہے گی، لیکن یہ ہے پہلی روٹی تیری رہے گی دوسری روٹی میری رہے گی، آ جایا کرنا ٹائم سے کھانے۔ بچہ راضی ہو گیا اور اس نے کھانا وہ طے کر لیا اور کھانا کھانے جانے لگا۔ وقت گزرتا گیا، رب نے وہ دن دکھایا کہ بچہ حافظ قرآن ہو گیا۔ اس پہ آپ بول سکتے تھے سبحان اللہ تو میری تھکن اتر جاتی ہے نا۔ بچہ حافظ قرآن ہو گیا، خاندان والے آگے، جیسے یہ بچے بیٹھے آج خاندان والے آئے ہوں گے، ہے نا، سب نے ہار ڈالے، کسی نے کچھ دیا کسی نے کچھ دیا کسی نے ہار ڈالے، ایسے ہار ڈالے سارے لوگوں نے۔ تو حفظ قرآن مکمل ہو رہا ہے، قرآن کی آخری آیتوں کی تلاوت ہو رہی ہے، باپ کہہ رہا میں سینے سے لگاؤں گا، چچا کہہ رہا سن تو ابا ہے نا، گود میں تو میں نے کھلایا نا، تو کام کرنے جاتا کندھے پہ میرے بیٹھتا تھا، آج حافظ بن گیا، پہلے حق میرا ہے۔ باپ نے کہا نہیں میرا، چچا نے کہا میرا، تاؤ نے کہا میرا، سب باتیں کر رہے، اس نے کہا ٹھہر جاؤ، یہ فیصلہ میں کروں گا آج پہلا حق کس کا ہے۔ جیسی قرآن مکمل ہوا بچے نے دوڑ لگا دی، ابا نے کہا کدھر جا رہا، کہا ٹھہر جائیے، چچا نے کہا کدھر، کہا ٹھہرو مجھے کوئی مطلب نہیں جانے دو پہلے۔ بچہ دوڑ کر کے گیا، واپس آ گیا، کہا کدھر گیا تھا، کہا میں پہلی خوشخبری اسے دینے گیا تھا، میں جس کے ہاتھ کی روٹی کھا کے قرآن پڑھتا رہا ہوں، آج خوشی کا حق اس کا تھا جو مجھے بیٹا کہہ کر کے پہلی روٹی کھلاتی رکھی ہے، مگر افسوس یہ ہے کہ میں گیا تو اس کا انتقال ہو چکا ہے، آج اس کے دروازے پہ لوگوں کی بھیڑ ہے، وہ انتقال کر گئی ہے، آج وہ خوشخبری نہ سن سکی ہے، تاریخ گواہ ہے اس کا انتقال ہوا، 3 دن گزرے، لوگوں میں باتیں ہونے لگی، کوئی کہتا تھا میں نے جنت میں دیکھا ہے، کوئی کہتا میں نے دیکھا ہے، کسی نے کہا یار تم نے سب نے دیکھا ہے، کوئی یہ تو بتا دو اس ماں کو جنت کیسے ملی۔ ایک شخص نکل کے آیا، کہا میری اس سے بات ہوئی ہے، میں نے کہا بتا ماں جنت کیسے مل گئی، اس نے کہا بہت آسانی سے، کہا رب کی بارگاہ میں پہنچی، عمل کا کوئی حساب نہ کی، اس نے کہا سن تو نے میرے قرآن والے کو کھانا کھلا دیا ہے، میں بدلے میں تجھے جنت کا پروانہ دے دے رہا۔ مبارکباد کے مستحق ہے وہ لوگ جو قرآن والوں کو کھانا کھلاتے، زندہ باد جو قرآن والوں کو کھانا کھلاتے، مبارکباد کے مستحق ہیں، ان سے محبت کرو، لگ جاؤ، کیا پتہ کون سی نیکی کام آ جائے۔ اور تم دیکھنا قیامت میں اللہ اعلان کرے گا، حکم ہوگا سارے قرآن والے اکٹھے کیے جائیں، کدھر کا میرے عرش کے نیچے، فرشتے کہیں گے مالک آدم سے لے کے آج تک سارے بندے کھڑے، پہچان کیسے ہوگی، بلہ ہے کوئی، کہا نہیں، ٹیگ لگا ہے کوئی، نہیں، اسٹار کوئی کندھے پہ، کہا نہیں، مالک پھر پہچانے کیسے، آدم سے لے کے آج تک ساری امتیں کھڑی ہیں، پتہ کیسے چلے گا حافظ کون ہے؟ رب فرمائے گا منہ سونگنا، جا کے منہ سونگنا، جس کے منہ سے مشک کی خوشبو آتی ہوگی وہی میرے قرآن کا قاری ہوگا۔ اب فرشتے آئیں گے منہ سونگیں گے، اٹھا کے لائیں گے رب کی بارگاہ میں سارے عرش کے نیچے، اللہ یہ کرم جب سورج سوا نیزے پہ ہو تیری عرش کی چھت، فرمایا جب لوگ تمہیں ذلیل کرتے تھے میں تمہیں دیکھ رہا ہوتا تھا، جب لوگ تمہیں چندہ خور کہتے تھے میں تمہیں دیکھ رہا ہوتا تھا، جب تمہیں لوگ دلال کہتے تھے، جب تمہیں فری کا کہتے تھے، جب تمہیں ڈھلوا کہتے تھے، جب تمہیں دلال کہتے تھے، تب سب دیکھتا تھا، لوگ تمہیں ذلیل کرتے تھے، دھکے دیتے تھے، عزت نہیں دیتے تھے، تم بھول گئے تمہارا رب نہیں بھولا ہے۔ آج میں ان کو اوقات دکھانا چاہتا ہوں جنہوں نے میرے قرآن والوں کو توہین کی نگاہ سے دیکھا تھا، جنہوں نے میرے قرآن والوں کو ذلیل کیا تھا، اپنے عرش کا سایہ اللہ عطا کرے گا۔ بڑی تکلیفیں اٹھا کے آئے ہو، بڑی تکلیفیں اٹھا کے آئے ہو، مراد آباد سے ایم پی میں آ کے مدرسہ چلانے لگے تھے، اپنے شہر کا اپنے وطن کا مدرسہ چھوڑا، دوسری جگہ کی امامت پڑھانا چھوڑا، پھر یہاں تیسری جگہ آئے، بدلے میں لوگوں نے کیا دیا، گالیاں، الزام، تانے، تو دل تھوڑا نہ کر، تجھے عزت میں عطا کروں گا، اللہ عطا کرے گا عرش کا سایہ، اور کہے گا بول قاری اب بتا کیا چاہتا ہے، کس کو جنت دینی ہے، جسے جسے یہ کہیں گے اللہ یہ رات بھر کھڑا رہتا تھا، یہ مدرسے میں آ کے کام کرتا تھا، یہ ایک آواز پہ دوڑ جاتا تھا، یہ قرآن والوں کی روٹی کا انتظام کرتا تھا، یہ ان کے بستر لگاتا تھا، یہ جوتیاں اٹھاتا تھا، اللہ انہیں جنت دیتے، اب عمل نہیں تو لیں گے، یہ کہتے جائیں گے اللہ اپنے کرم سے انہیں جنت دیتا جائے گا۔ اس لیے عقل مند وہ ہے جو قرآن والوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ اور سنو، کوشش کرو دعائیں قبول نہ ہوتی ہو تو قرآن والوں کی جوتیوں میں بیٹھ کے دعائیں مانگا کرو، قرآن والوں کی جوتیوں میں بیٹھ کے دعائیں مانگا کرو۔ جن کے گھر میں برکت نہ ہو نا، وظیفہ میں دے رہا ہوں، ایک قرآن والے کو اپنے گھر کھانا کھلانا شروع کر دو، اس سے بڑا تعویذ میرے پاس نہیں ہے۔ اور کھانا ایسے نہیں کھلانا ہے، عزت سے کھلانا ہے، اور اس عزت سے کھلانا تیرے گھر کا جو سب سے قیمتی برتن ہو اس میں انہیں کھانا کھلا، سب سے قیمتی برتن میں، اور چمچ نہ دے پلیٹ میں کھانے کے لیے کہ انگلی ڈال دو،
یہ انگلی ڈالو، سنا گئی ان ہاتھوں سے قرآن اٹھائے پھرتے ہو، ان ہاتھوں میں رب کا فرمان اٹھائے پھرتے ہو، ڈال انگلیاں اس میں، گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، تعویذ نہیں، پورا پیر لٹکا لے، وہ برکت نہیں آئے گی جو قرآن والوں کو تو لقمے کھلانے سے اللہ عطا فرما دے۔ کر کے دیکھنا یہ وظیفہ، کھلا قرآن والوں کو کھانا، پھر دیکھ اللہ کیسے راضی ہوتا ہے۔ تمہیں یاد نہ ہو تو بتا دوں، جناب ابو طالب کہتے ہیں کہ جب حضور میرے حصے میں آئے، بٹوارا حضور کا ہو رہا تھا، ہے نا، حضور میرے حصے میں آئے، ہمارے باپ نے حضور مجھے دیے کفالت کے لیے، میں حضور کو لے کے آ گیا، کہتے غربت تھی، تنگ دستی تھی، رزق کی قلت تھی، کھانا کم ہوتا تھا، کہتے ہم دسترخوان لگاتے اور حضور کے دسترخوان پہ آنے کا انتظار کرتے۔ ہمارے بچے ہم سے پوچھتے ابا ہم بعد میں کیوں کھانا کھاتے ہیں، تو میں مسکرا کے کہتا بیٹے جب عبداللہ کا لخت جگر کھانا کھا لیتا ہے تو ہمارے پورے گھر کا پیٹ بھر جایا کرتا ہے۔ وہی برکت آج تک چلی آ رہی ہے۔ یہ حضور کے وارث ہیں، یہ دین کے وارث ہیں، ان کی خدمت میں لگ جاؤ اور کوشش کرو کہ کچھ نہ کچھ ان کے حصے کا کام کر جاؤ۔ کریں گے انشاءاللہ، کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ کرے یہ ادارہ جو میں دیکھ رہا ہوں آئندہ سال پھر آپ مجھے بلائیں، میں پھر آؤں اور یہ بونڈری لگی ہو، یہاں خوبصورت چمن بنا ہو، اور آج 7 فارغ ہو رہے ہیں، آنے والے دور میں اللہ کرے 17 فارغ ہو کے دکھا دیں۔ کھڑے ہوں گے انشاءاللہ دین کے ساتھ۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن اور صاحب قرآن کی محبت عطا فرمائے۔